बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज एक और करंट अफेयर का आर्टिकल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो बढ़ते हैं न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। यूएस इन्वेज रिमार्क्स राइल अप्स नेशंस फ्राम नील टू यूफ्रेट्स एंड बियॉन्ड। यूएस यानी अमेरिका की, यूनाइटेड स्टेट की बात हो रही। इन्वेज यानी कि अमरीकी सफारती नुमाइंदा, सफ़ीर। रिमार्क्स बयान, तबसरा। राइल्ड अप का मतलब है मुश्तइल करना, गुस्सा दिलाना। नेशंस ममालिक को। फ्राम नील यानी दरियाए नील की बात हो रही है। ये अफ्रीका का एक अहम दरिया है जो कि मिस्र के लिए ज़िंदगी की अलामत समझी जाती है। टू यूफ्रेट्स यानी दरियाए फ़ुरात। यूफ्रेट्स रिवर की बात हो रही है, यानी दरियाए फ़ुरात मशरक़ वस्ती का ये एक अहम दरिया है जो तुर्की, शाम और इराक़ से गुज़रता है। एंड बियॉन्ड यानी कि आसान अल्फाज में अगर कहें तो अमरीकी सफारती नुमाइंदे के बयानात ने नील से लेकर दरियाए फ़ुरात और इसके आगे तक के ममालिक को मुश्तइल और नाराज़ कर दिया है। इन अरब वर्ल्ड, Mike Huckabee's words being interpreted as wavering of US support for two-state solution. In Arab world, अरब दुनिया में, माइक हकाबीस यानी कि माइक हकाबी कौन है? एम्बेसडर टू इसराइल है। वर्ड्स बीइंग इंटरप्रेटेड का मतलब है तशरीह करना, मतलब निकालना, समझ जाना। एज वेवरिंग डगमगाहट ऑफ यूएस सपोर्ट यानी हिमायत। यूएस सपोर्ट अमेरिकी सपोर्ट फॉर टू स्टेट सोल्यूशन यानी कि टू स्टेट सोल्यूशन फ़लस्तीन और इसराइल के तनाज़े का एक मुजवज़ा हल जिसमें दो खुद मुख्तार रियासतों का क़याम है। अरब दुनिया में माइक हकाबी के अल्फाज को अमेरिका के दो रियासती हल की हिमायत में कमज़ोरी या पसपाई के तौर पर देखा जा रहा है। इसकी ये सादा अल्फाज में ट्रांसलेशन है। इंटरनेशनल लॉ एक्सपर्ट सेज स्टेटमेंट पुट्स वाशिंगटन इन अ बिंड। Diplomat should not be endorsing aggressive action. इंटरनेशनल लॉ एक्सपर्ट बैनुल-अक़वामी माहिरीन कानून से उन्होंने कहा स्टेटमेंट बयान में पुट्स वाशिंगटन इन अ ब्लेंड, ये एक इडियम है। यहाँ पुट्स समवन इन ब्लेंड जिसका मतलब है मुश्किल या पेचीदा सूरत हाल में। यहाँ पर वाशिंगटन है, वाशिंगटन को पेचीदा या मुश्किल सूरत हाल में डाल दिया। डिप्लोमेट जो सफारतकार है, शुड नॉट बी उन्हें नहीं चाहिए, इंडोर्सिंग हिमायत करने की, तौसीक करने की, एग्रेसिव एक्शन यानी जारहाना इक़दाम की। मतलब जो है ना, एक बैनुल-अक़वामी कानून के माहिर का कहना है कि ये बयान वाशिंगटन को मुश्किल सूरत हाल में डाल देता है कि किसी सफारतकार को जारहाना इक़दामात की हिमायत नहीं करनी चाहिए। ये थी सब हेडिंग। अब मेन न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। वर्ड्स आर नेवर बी जस्ट वर्ड, दे कैरी हिस्ट्री, सस्पिशन एंड मेमोरी। A single sentence spoken casually in Washington or by an American official can travel thousands of miles and land like a strategic signal. Words are never just words. अल्फाज कभी सिर्फ अल्फाज नहीं होते। They carry history, वो अपने साथ तारीख़, सस्पिशन एंड मेमोरी, शकूक व शुबहात और यादें भी लाते हैं।
A single sentence, ایک واحد جملہ. Spoken casually in Washington or by an American official, یعنی کہ یہ واشنگٹن میں یا کسی امریکی عہدیدار کی طرف سے غیر رسمی انداز میں کہی گئی ہے. اسپوکن کیجولی غیر رسمی انداز میں کی گئی ہے ان واشنگٹن میں اور بائی این امریکن آفیشل امریکی عہدیدار کی طرف سے. کین ٹریول تھاؤزنڈ آف مائل، یعنی کہ جو ہے ہزاروں میل کا سفر طے کر سکتا ہے. اینڈ لینڈ لائک اے اسٹریٹجک سگنل، یعنی کہ یہ ایک اہم اسٹریٹجک اشارے کی طرف اثر ڈالتا ہے. When US Ambassador to Israel Mike Huckabee told podcaster Tucker Carlson in an interview that it would be fine if the Israelis took it all Arab lands, he may have intended a theological remarks. When جب یو ایس ایمبیسڈر امریکی جو سفیر ہے ٹو اسرائیل کے لیے مائک ہکابی جس کا نام ہے ٹولڈ کہا پوڈ کاسٹر یعنی انٹرویو کرنے والے سے جس کا نام تھا ٹکر کارلسن ان این انٹرویو میں دیٹ کہ اٹ ووڈ بی فائن تو یہ ٹھیک ہوگا ٹھیک ہوگا اف اگر دے یعنی کہ اسرائیل کی طرف بات ہو رہی ہے ٹوک لے لے اٹ آل عرب لینڈس یعنی کہ جو ہے عرب کی زمین لے لے تمام عرب کی زمین لے لیں. ہی مے ہیو انٹینڈڈ تو یہ ان کا مقصد ہوگا تھیولوجیکل ریمارکس تو ان کا مقصد ایک مذہبی نوعیت کی تبصرہ کرنا ہوگا. But in Arab capitals and the broader Muslim world, it was heard as something else, an endorsement of the greater Israel vision peddled by Israel Zionists. But لیکن ان عرب کیپٹلز عرب کے جو دارالحکومت ہے عرب ممالک کے دارالحکومت ہیں اینڈ اور دی براڈر مسلم ورلڈ جو مسلم دنیا ہے وسیع تر مسلم دنیا میں جو پھیلا ہوا جو مسلم دنیا ہے اٹ واز ہرڈ یہ اس انداز میں سنایا گیا ہے یا سمجھایا گیا ہے ایز سم تھنگ ایلس یا کچھ اور ہی انداز میں سنایا گیا ہے. این انڈورسمنٹ کہتے ہیں حمایت یا تائید کو آف گریٹر یعنی گریٹر اسرائیل ویژن گریٹر اسرائیل کا جو منصوبہ ہے پیڈلڈ بائی پھیلا گیا ہے زور دے کر پیش کیا گیا ہے بائی اسرائیلی زیونسٹ کے ذریعے. یعنی کہ اگر سادہ الفاظ میں اگر ہم کہیں تو عرب حکومتوں اور وسیع تر مسلم دنیا میں ایسے کچھ اور ہی انداز میں سنایا گیا ہے اسے. یعنی اسرائیل صہیونیوں کی طرف سے پیش کی جانے والی گریٹر اسرائیل کی تصور کی حمایت کے طور پر. The reaction was not scattered. Rather collective. 14 governments, among them Pakistan, Egypt, Jordan, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Kuwait, Oman, Bahrain, Lebanon, Syria, Turkey, Indonesia, and the State of Palestine joined hands with Organization of Islamic Cooperation, League of Arab States, and Gulf Cooperation Council to denounce the remarks. The reaction جو رد عمل ہے was not scattered یعنی یہ بکھرا ہوا نہیں ہے. rather collective بلکہ یہ ایک اجتماعی ہے. 14 گورنمنٹس 14 جو ممالک ہے
among them جن میں پاکستان، ایجپٹ، جارڈن، یونائٹڈ عرب UAE، قطر، کویت، عمان، بحرین، لبنان، سیریا، ٹرکی، انڈونیشیا اینڈ دی اسٹیٹ آف فلسطین، اور فلسطین کی ریاست۔ جوائنٹ ہینڈس کا مطلب ہے انہوں نے متحد ہوئے ہیں وتھ کس کے ساتھ؟ آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن OIC کے ساتھ، لیگ آف اسٹیٹ کے ساتھ، اینڈ دی گلف کوآپریشن کونسل کے ساتھ، ٹو ڈیناؤنس دا ریمارکس یعنی کہ ان کے بیان کی سخت مخالفت کی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیوز اگر پسند آتی ہیں تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اسٹے ٹیون۔